बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आप ठीक होंगे। आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। बात करेंगे आज दो इश्यूज़ पे। मौलाना फजलुर रहमान अचानक क्यों इस्टेब्लिशमेंट पर इतने सीख पा हैं कि किसी की सुन नहीं रहे, और फिर वजारत मजहबी अमूर में हज मुआवनीन के मामले पर क्या चल रहा है। कौमी ख़जाने को कितना चूना लगाया गया, और जो हज मुआवनीन या खादमीन रखे गए हैं उनके अंदर भी गड़बड़ घोटाला जो है वो क्या है। और बेचारा जो वफाकी वज़ीर है, चौधरी शुजात साहब के बेटे हैं चौधरी सालक हुसैन, उनके साथ भी वजारत मजहबी अमूर ने हाथ कर दिया। वो वफाकी वज़ीर मजहबी अमूर भी हैं, तो उनके साथ भी जो है वो हाथ कर दिया। उसी से स्टोरी का जो है ना वो आगाज़ कर लेते हैं। अच्छा जी, इस मरतबा इन्होंने किया ये कि वजारत मजहबी अमूर वालों ने कि ये जो हज खादमीन या मुआवनीन जो कि हज के मौका पर जो पाकिस्तानी वहाँ पे आज़मीन हज जाते हैं उनकी खिदमत करते हैं, तो इनको खादमीन कहा जाता है या मुआवनीन कहा जाता है। या सरकारी मुलाजमीन होते हैं, इसमें डॉक्टर्स होते हैं, ठीक है जी, इसमें और जो प्रोफेशनल के लोग हैं जिनकी वहाँ पे ज़रूरत होती है वो उनको वहाँ पे बुलाया जाता है। तो पहले तो ये लिस्टें विस्टें जो है वो मुतलका वजारतों से मांग लेते थे, और उसके बाद जो कुछ जो अरकान पार्लियामेंट थे उनकी सिफारिश पर भी लोग चले जाते हुए सरकारी मुलाजमीन थे। इस मरतबा इन्होंने किया ये कि जनाब NTS नेशनल टेस्टिंग सर्विस के ज़रिए इम्तहान लिया मुआवनीन का या खादमीन का। 100 नंबर का पेपर था, और फिर उसमें मेडिकल के 20 नंबर थे और 80 नंबर पेपर वगैरह के, और रख दिया जी जो 80 नंबर लेगा वही क्वालिफाई करेगा। तो इसमें जनाब तकरीबन कोई 56,000 जो सरकारी मुलाजमीन थे उन्होंने इसमें अप्लाई किया। 1400 रुपये से लेकर 1800 रुपये तक उनसे फ़ीस वसूल की गई, और ये कुछ रकम बनती है जनाब 7 करोड़ 80 लाख रुपया उनसे इकट्ठा किया गया। रखे कितने जी, मुंतखब कितने किए? 556। 56,000 में से सिर्फ 556 मुंतखब किए। लेकिन इसमें भी गड़बड़ घोटाला हुआ। एक ऐसे ही उम्मीदवार जो कि सरकारी मुलाजम थे, नाम नहीं बताऊंगा, उनकी शनाख्त नहीं बताऊंगा, लेकिन जब उनसे बात हुई तो उन्होंने सारे गड़बड़ घोटाले का जो है वो कच्चा चट्टा खोल कर रख दिया। उन्होंने कहा जी कि 80 नंबर का पेपर था, मेरे उसमें आ गए 60 नंबर। उसके बाद उन्होंने कहा जी इन्होंने मेरे साथ गेम की कि जी अब आपके नफ्सियात का टेस्ट होगा, और नफ्सियात के टेस्ट में उन्होंने कि जनाब जो है उसको कर दिया, अनफिट कर दिया, ठीक है जी। मेडिकल टेस्ट दिया और उसको मेडिकल टेस्ट में गैर हाज़िर करार दे दिया कि आप आए ही नहीं, और ज़ीरो लगा दिया। जब उसने शोर शराबा किया, इधर उधर बातें की और बताया, रिकॉर्ड दिखा दिया, तस्वीर दिखा दी, वीडियो दिखा दी कि भाई मैं तो मेडिकल टेस्ट में ये देखें बैठा हुआ हूँ, मौजूद हूँ, तो वो भाई जनाब फिर उन्होंने उसके नंबर लगा दिए, 20 के 20 नंबर मेडिकल में उसको फिट करार दे दिया, जो पहले उसको गैर हाज़िर करार दिया, ठीक है। और उसके बाद जब उसने शोर शराबा किया तो उस बेचारे को तो उसको फिर ये कहा कि जनाब आप ठीक है। ये हाल है वहाँ पे, क्योंकि किसी और को रखना था, ये वजारत मजहबी अमूर वालों ने। फिर NTS ने कहा कि मजहबी अमूर ने हमें जो लिस्ट दी थी उसके मुताबिक हमने जो है वो लोगों के टेस्ट लिए, और मजहबी अमूर की जो लिस्ट आई थी उसके मुताबिक कोई नाकाम बन गया, कोई कामयाब जो है वो बन गया। और इसमें जो सेक्रेटरी मजहबी अमूर है ताउर रहमान, उनके ऊपर भी काफ़ी उंगलियां उठ रही हैं कि उन्होंने इसमें गड़बड़ घोटाला किया। जब ये मामला मिनिस्टर के इल्म में लाया गया तो मिनिस्टर जो था वो 350 अफराद हज मुआवनीन जो होते हैं या खादमीन 350 अफराद को रख सकता है। सिफारिश उसकी पे वो अरकान पार्लियामेंट के सिफारिश करदा लोग होते हैं। तो जब वो बेचारा वहाँ पे गया, लोग उस तक पहुँचे, तो उन्होंने सेक्रेटरी से कहा कि जनाब इनको रखें, ये मेरे लोग हैं, अरकान पार्लियामेंट के लोग हैं। तो वो उसने सेक्रेटरी ने बोला जी आप लेट हो गए, हमने सारे रख लिए हैं। वो रख लिए, NTS से मिलकर मजहबी अमूर ने घोटाला किया। अब ये 7 करोड़ 80 लाख रुपए कहाँ गए हैं, एक तो ये बड़ा सवाल है। फिर मिनिस्टर के आने से पहले गेम क्यों डाली गई कि मिनिस्टर ने 4 संभालने से पहले ही सारी जो ये वारदात डाल दी ताकि इसके ऊपर कोई बात ना कर सके। और फिर जो वज़ीर के इख्तियारात थे वो सेक्रेटरी ने खुद इस्तेमाल कर लिए, यानी कि उसका कोटा भी सेक्रेटरी खुद खा गया। तो ये जब इस तरह की इल्ज़ामात ये हुए हैं, जिस तरह मैंने कहा कि एक मुतासरा शख्स की ये रुदाद है जो मैंने आपको सुनाई है, उस बेचारे के साथ ये हुआ, ठीक है। और उसको वो वो टेस्ट क्लियर करता है, उसको मेडिकल उसका क्लियर करता है, लेकिन उसको नहीं जुड़ कर रखना था तो उसको नफ्सियात के टेस्ट का बहाना बनाकर जो है
وہ کھیل سے جو ہے وہ باہر کر دیا۔ یہ تو حال ہے، آپ یہ اندازہ کر لیں، یہاں تک یہ چیزیں جو ہے نا وہ چلتی ہیں۔ تو جب یہ وزارتی معاملات ایسے ہوں گے تو پھر آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کس طرح کی شفافیت ہم مذہبی امور کے اندر حج معاونین، خادمین جنہوں نے جانا ہے، چلے جی ٹھیک ہے آپ نے کریں این ٹی ایس کے ذریعے آپ رکھیں، لیکن اس میں شفافیت تو لائیں۔ پھر آپ کی وزارت پہ انگلیاں کیوں اٹھ رہی ہیں؟ کیوں لوگ جو ہے اس کے اوپر اعتراض کر رہے ہیں؟ اس سوال کا جواب جو ہے وہ ہمیں نہیں مل سکا۔ مولانا فضل الرحمان کی بات کر لیں، کراچی میں جلسہ کیا، پھر ایک مرتبہ اسٹیبلشمنٹ کو نشانے پہ رکھا۔ آج کل وہ اسٹیبلشمنٹ سے ناراض ہیں، حکومت سے ناراض نہیں ہیں، کیونکہ خیبر پختونخوا کی حکومت دینے کے حوالے سے ان کے ساتھ جو کمٹمنٹ کی گئی تھی نہیں پوری کی گئی۔ ان کو کوئی جناب 15-20 سیٹیں قومی اسمبلی میں ملنی تھی، نہیں دی گئیں، تو وہ پھر انہوں نے کہا جی یہ الیکشن ہی شفاف نہیں ہے۔ اور اگر ان کا زور ہے، ان کا اگر شکوہ ہے، ان کا اگر گلہ ہے، تو مولانا صاحب وہ کرنا چاہیے آپ کو پی ٹی آئی کے ساتھ۔ خیبر پختونخوا میں آپ کے ساتھ سب سے بڑا ہاتھ ہوا نا، تو خیبر پختونخوا میں حکومت ہے وہ جناب پی ٹی آئی کی ہے۔ لیکن مولانا صاحب ایک اور بات بھی ہے کہ جب نگران سیٹ اپ بنا تھا تو نگران سیٹ اپ میں بہت سے لوگ آپ کے کہنے کے اوپر نگران سیٹ اپ میں شامل ہوئے تھے، تو وہ تو لوگ یہ کہتے تھے کہ چونکہ وہ آپ کے نامزد کردہ لوگ ہیں، گورنر بھی آپ کا اپنا تھا، اس کے باوجود آپ کے لوگوں کا ہارنا اس کا مطلب ہے کہ آپ کی پرفارمنس لوگ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک نہیں تھی، اسٹیبلشمنٹ کے حلقے بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ کی کارکردگی اچھی تھی پھر آپ نے مہم نہیں چلائی۔ آپ کہتے جی آپ کو دھمکیاں دی گئیں اور جان سے مارنے کی دھمکیاں دی گئیں۔ پھر وہ الزام لگا دیا باڑ والا پاک افغان بارڈر پہ، اور پھر کہا کہ جناب اس کے باوجود 30,000 لوگ کیوں ادھر آ گئے۔ تو یہ باتیں وہ باتیں ہیں، تو آپ کو بھی پتہ ہے مولانا صاحب وہ کیسے آئے، کس نے اجازت دی؟ تحریک انصاف نے اجازت دی تھی نا ان لوگوں کو صلح کے نام کے اوپر کہ ان کو یہاں پہ لایا جائے۔ تو وہ نہیں ہے نا، جب وہ سچی باتیں پوری کرنی چاہیے۔ مولانا صاحب سے تو درخواست ہے کہ وہ مل بیٹھیں بات کریں، بجائے اس کے کہ آپ پی ٹی آئی کی جولی میں جا کر بیٹھ جائیں۔ آپ ادھر آئیں، اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں کے ساتھ آپ کے رابطے ہیں، آپ کا گورنر ہیں، آپ کے وہ قریبی عزیز ہیں، رشتہ دار بھی ہیں حاجی غلام علی، ان کے ذریعے آپ بات کر لیں، ہاں جی، اور معاملات کو نپٹانے کی کوشش کریں۔ تو یہ تو نہیں ہے نا کہ جی آپ معاملہ بالکل جو ہے وہ اس کو اس طرح کریں اور ہر چیز کا ملبہ اسٹیبلشمنٹ پہ ڈال دیں جس طرح پی ٹی آئی کر رہی ہے۔ تو کچھ اور بھی کام جو پی ٹی آئی نے آپ کے ساتھ کیا خیبر پختونخوا میں، اس کا آپ جو ہے وہ بھول جاتے، کیونکہ آپ کے ہارنے کا سب سے بڑا فائدہ تو پی ٹی آئی کو ہوا خیبر پختونخوا میں، وہ حکومت میں آ گئے، اور جس طرح بھی انہوں نے وہاں پہ وہ الیکشن کو شفاف قرار دیتے ہیں، آپ تو پورے پاکستان میں دھاندلی کی بات کرتے ہیں نا، تو وہ جو ہیں وہ کوئی اور بات کرتے ہیں۔ تو بہرحال مفاہمتی پالیسی اسی کے تحت اگر چیزیں بہتر ہو جائے پاکستان کی بہتری کے لیے، مولانا صاحب آپ ایک ماشاءاللہ بہت ہی سمجھدار، دانشور اور ایک ایسے سیاستدان ہیں جو کہ فہم و فراست رکھتے ہیں، چیزوں کو سنبھال سکتے ہیں، کنٹرول کر سکتے ہیں، تو آپ سے ہم اچھے کی امید جو ہے وہ رکھیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔